नाजरीन, ज़ाहिर इसके ऊपर बहुत ज़्यादा आप बहस सुन रहे हैं, लेकिन हमारा अपने इस प्रोग्राम के तवज्जुह से बुनियादी मकसद यही है कि बजाय इसके कि गैर ज़रूरी बहस की जाए, जो लेटर के मुदरजात हैं, लेटर का जो बेसिकली एसेंस है वो आपके सामने रखा जाए। लेटर की जो ओपनिंग लाइन है नाजरीन, वो कंप्लेन नहीं कर रहे, वो ये क्या कह रहे हैं कि वी आर राइटिंग टू सीक गाइडेंस फ्रॉम द सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल with regard to the duty of a judge to report and respond to actions on part of members of the executive, including operatives of intelligence agencies that seek to interference with the discharge of his or her official functions and qualify as intimidations, as well as the duty to report any such actions that come to his or her attention in relation to colleagues and or the members of the courts of the other high court supervisors. बुनियादी जो मकसद जो ओपनिंग लाइन के अंदर यही एक्सप्लेन किया जा रहा है कि हम सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को लिखने का मकसद ये है कि हमें गाइडेंस चाह रहे हैं। इसके अंदर वो ये भी आगे एक्सप्लेन कर रहे हैं, ये पैराग्राफ नंबर 5 है कि वी विल आल्सो नोट दैट द कोड ऑफ कंडक्ट ऑफ जजेस प्रेस्क्राइब्ड बाय द सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल प्रोवाइड्स नो गाइडेंस ऑन हाउ जजेस मस्ट रिएक्ट टू एंड और रिपोर्ट incidents that tantamount to intimidation and interferes with the judicial independence. बुनियादी तो इसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि हमारे कोड ऑफ कंडक्ट के अंदर अभी ऐसा कोई चीज मौजूद नहीं है जिसको हम इस्तेमाल करें करके तो हम जो है अगर किसी के साथ ये मामला हो रहा है, मुबैना तौर पर किसी को धमकाया जा रहा है, डराया जा रहा है, तो वो अपनी शिकायत लेके जाए। इसके बाद जो है वो ये भी हवाला देते हैं, जो जैसे शौकत सिद्दीकी वाला जो मामला हुआ है केस, उसका इसलिए भी हवाला उन्होंने दिया है कि हालिया ये एक मामला हुआ है और उसके अंदर जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है पैराग्राफ नंबर 26 के अंदर बड़ा वाज़ेह तौर पर एक्सप्लेन किया गया है कि जैसे शौकत अजीज सिद्दीकी ने संगीन इल्जामात लगाए जिनका सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की राय में भी जिक्र किया गया कि उस वक्त के DGISI मेजर फैज हमीद और उनके कुछ मातहत फैजाबाद धरना केस, बोल मीडिया ग्रुप केस, एग्जैक्ट केस, साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज के केसेस के एक खास अंदाज में फैसले करवाना चाहते थे। अगर सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने इंक्वायरी करने के बाद इस नतीजे पर पहुंची कि जैसे शौकत सिद्दीकी ने गलत इल्जाम लगाए हैं तो वो मिसकॉन्डक्ट के मुर्तकब होते, लेकिन मामले की इंक्वायरी के बगैर ये करार नहीं दिया जा सकता कि उन्होंने झूठे इल्जाम आयद किए। नाजरीन, ये बेसिकली एक्सप्लेन ये किया गया कि सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की जो अफादियत है, फिर आर्टिकल 210 जो है आइन का वो भी आपके सामने रखते हैं। ये जो काउंसिल के पास तमाम तर इख्तियारात मौजूद हैं कि फॉर द पर्पज ऑफ इंक्वायरिंग इनटू एनी मैटर द काउंसिल शैल हैव द सेम पावर एज द सुप्रीम कोर्ट हैज टू इशू डायरेक्शंस और ऑर्डर्स फॉर सिक्योरिंग द अटेंडेंस ऑफ एनी पर्सन और द डिस्कवरी या प्रोडक्शन ऑफ एनी डॉक्यूमेंट और एनी सच डायरेक्शन और अदर ऑर्डर शैल बी जो है एनफोर्सेबल एज इफ इट हैड बीन इशूड बाय द सुप्रीम कोर्ट। के पाकिस्तान के अंदर किसी भी शख्स से को आप इन्वेस्टिगेशन के लिए बुला सकते हैं, पाकिस्तान की किसी भी जगह से कोई डॉक्यूमेंट भी बुला सकते हैं। तो बुनियादी मकसद चौधरी गुलाम हुसैन साहब जो मुझे समझ आई है, एक इशू जो है एक उन्होंने एक वाकया भी जिक्र किया जो शौकत सिद्दीकी वाला, आपने भी हालातों वाकयात किए, तो बजाय इसको हम इसके ऊपर सियासी बहस करें, इसका जो फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच है, हल निकालना है ना बुनियादी तौर पर हल निकालना है। पहले तो इकट्ठे करें ना वाकयात कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ क्या करते रहे। नहीं, वो तो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस साहब कोई बयान करें, चौधरी साहब तो वही है ना, इन्होंने तो अपना बयान कर दिया तो हम उसकी बात कर रहे हैं ना। वो तो चले गए, उमर अता बंदयाल साहब जो जाना था वो चले गए जी। और उनका जिक्र आया इसमें, उन्होंने कहा मैंने बात कर ली है, आपको कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं होगा, तो उसके बाद वो नहीं रुका, वो भी पढ़े लेटर में। नहीं, बिल्कुल लिखा हुआ उसके अंदर, लेकिन अब तो बात यह है कि आया आप यहाँ जो शो करते हैं, आपको अगर 2-2 मिनट बाद यही कहा जाए कि आपने ये भी नहीं करना, ये भी नहीं करना, ये तो तुझे को फिर आप ही कर लो यार, मैं बैठना घर जाके जी। तो जिसका काम है उसको करने थे, आप क्यों मुदाखलत कर रहे हैं बेजा? अगर आपका केस है तो वहां प्लीड करें आके अदालत में। अच्छा, वैसे हसन मैं जब ये बहुत ज्यादती है ये लेटर जो है ना 6 जजेस का, ये बहुत बड़ा एक मैं समझना ये बहरान पैदा कर दिया अदलिया और मुल्की रियासती मामलात और अदारों के दरमियान।
اس کا سپریم کورٹ کو بڑا کمپریہنسو اس کا حل نکالنا پڑے گا، ورنہ صورتحال جڑی ہے ٹوٹے چھتر وانگ ود دی جائے گی۔ اچھا نہیں میں بڑا ضروری ہے، میں آپ کی کامنٹ کیجیے، میں جب لیٹر یہ دیکھتا ہوں نا، میں اس کو ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ کے طور پر دیکھتا ہوں، پازیٹیو ان دا سینس کہ ایک ایشو ہے، ایک ایشو کا حل موجود نہیں ہے اور انہوں نے بالکل اپنے گائیڈنس مانگ لی ہے سپریم کو، تو لیٹ لک ایٹ دیٹ وے۔ لیکن بات یہ ہے کہ چوہدری صاحب کی بات سے پہلے آگے بات کرنا چاہ رہا ہوں، کوسچن کے آپ کو میں جواب دیتا ہوں۔ اس ٹائم شوکت صدیقی صاحب اکیلے رہ گئے تھے، شوکت صدیقی صاحب نے نہ صرف وداؤٹ انکوائری ان کو نوکری سے نکال دیا گیا تھا، ان ججز کو اتنی پروٹیکشن ہے کہ آج ان کے لیے فل کورٹ بیٹھ گیا سپریم کورٹ کا۔ آپ اس ٹائم کے جو حالات تھے وہ تباہی تھی، آج وہ تباہی والے حالات نہیں ہیں، آج ایک عدلیہ بطور ادارہ تمام سپریم کورٹ کے ججز سر جوڑ کر بیٹھ چکے ہیں۔ آپ اتنا بڑا فرق دیکھیں، ایک چیز تو یہ ہوگی جی۔ دوسری بات کہ بہتری کی طرف معاملہ آج سپریم کورٹ کے ایک باسی نے، ٹھیک ہے، آج سپریم کورٹ کے ایک باسی کے کہنے کے اوپر جو ہے یہ سارا خط دکھا گیا، کیونکہ 1 سال پرانا یہ میٹر ہے اور اس کے باوجود یہ میٹر ایڈریس ہوئے ہیں۔ ان ججز نے، ان 6 کے 6 ججز نے کہا جی کہ ٹھیک ہے ہم سیٹسفائیڈ ہیں۔ اس کے بعد اس ٹائم کے اوپر یہ خط لکھنے کی وجہ کیا تھی؟ چلیں وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں جی۔ اچھا نقوی صاحب، لیٹر یقینی طور پر آپ نے بھی دیکھا ہے، میں تو اس کو دیکھ رہا ہوں کہ اس کے اندر اگر کچھ لیکونز ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی گائیڈنس سیکھ کر رہے ہیں، تو اگر گائیڈنس کے طور پہ اس کو لیا جائے بجائے اس کے کہ اس کے اندر ہم بٹوین دا لائنز ہر بندہ جو ہے اپنا وہ ایک سیاسی زاویے سے نہیں ہے، الزامات ہے، سیاسی زاویے سے جو ہے وہ اپنا انٹرپریٹیشن کرنا شروع کر دے گی جی، میری چونکہ میرا نظریہ یہ ہے تو میں یہ اس کی انٹرپریٹیشن ہے، میرا نظریہ یہ تو یہ انٹرپریٹیشن ہے۔ 6 ججز صاحبان نے اپنے سائن کے ساتھ، ایسا نہیں انہوں نے ہوا میں جا کے کہیں پریس کانفرنس نہیں کی، یہاں پہ کہیں تقریر نہیں کی، چلیں سر وہ بھی دیکھ لیتے ہیں، انہوں نے پریس کانفرنس نہیں کی، اپنے سائنس کے ساتھ اپنا کنسرنس کا انہوں نے سامنے رکھا، تو میرے خیال میں اٹس اے گڈ تھنگ۔ دیکھیں خط تو لکھ دیا گیا، سپریم کورٹ تک پہنچ گیا، سپریم کورٹ کا فل کورٹ جو ہے وہ بیٹھ گیا، اب وہ فیصلہ کر لے گا، لیکن کاش یہ ججز ایک خط پاکستانی عوام کے نام بھی لکھتے اور کہتے کہ ہم شرمندہ ہیں کہ 30 سال سے جو ماسی سکینہ کوٹ سعیدہ سے اسلام آباد ہائی کورٹ آ رہی ہے اس کے کیس کا فیصلہ نہیں کر سکے ابھی تک۔ ہم کہتے ہیں کہ وہ جو 2 مظلوم میاں بیوی اسلام آباد کی سڑکوں پہ مار دیے گئے، ان کے قاتل آتے ہیں کورٹ میں لیکن ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے، ہم انہیں سزا نہیں دے سکتے۔ کہتے ہیں کہ وہ تمام ہاؤسنگ سوسائٹیز جو لوگوں کی زمینوں پہ قبضہ کر اور ان کو ان کی زندگی بھر کی جمع پونجی سے محروم کرتی ہیں، ہم ان کے خلاف فیصلہ نہیں کر سکے، ہم شرمندہ ہیں۔ کاش کہ ایسا کوئی خط لکھتے تو پاکستانی عوام کہتی کہ ہاں ان ججز کو سلام۔ یار ججوں کو بخشنے رہنے دیں، دہشت گردوں کے خلاف یہ فیصلے نہیں کر سکتے تھے، تبھی ملٹری کورٹس بنی تھی اور آپ کو پتا ہے کہ نہیں کر سکتے، کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنی پڑی تھی۔ بات یہ ہے کہ کچھ اپنے اداؤں پر دیکھیں، اس لیے میں کہتا ہوں کہ ججز کی اپوائنٹمنٹ کے لیے ایک ریفارمز کی ضرورت ہے، بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ ناظرین